इस्लामाबाद का ऐलान था, हर शय इस्लामाबाद का ऐलान था। ये जुल्म है, ज़्यादतियाँ जगह का वो होते इंटरनेट की सहूलियत भी कौन है, बलूचिस्तान में इंटरनेट की सहूलियत भी कौन है, बावजूद देखा है स्टूडेंट से ताल्लुक़ रह गया। कांग्रेस पार्टी ने अमरजीत नाज़रीन, इस वक्त हम कराची प्रेस क्लब के सामने खड़े हैं। जैसा कि आपको पता है कि कोयटा में स्टूडेंट के साथ जो ज़्यादती हो गई, जो उनको अरेस्ट किया गया, उनकी हिमायत में आज ये मुजाहरा हो रहा है। आइए ज़रा इनसे पूछ लेते हैं, ये सही आप ये क्या कहेंगे मुजाहरों के बारे में, और ये मसला क्या हुआ था, थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को तफसील से बताएँ। जनाब, बात यह है कि इस मुल्क पर जो कब्ज़ा है वो वर्दी पोश अशराफिया है, उसका कब्ज़ा है, और उसमें चंद कारोबारी जर्नल्स हैं, उन लोगों ने इस्लामाबाद में बैठकर पूरे मुल्क को चला रहे हैं। आज दुनिया जो है वो इस्लामाबाद से चलने वाली मुल्क अब इस्लामाबाद से चलने वाला नहीं है। अब तालीम का जो है निज़ाम भी इस्लामाबाद से चला रहे हैं, जबकि इस मुल्क में 18वीं आइनी तरमीम मौजूद है, और ये निसाब के हवाले से भी जो है पूरे मुल्क में अलग अलग, जैसे जिस तरह मिसाल के तौर पर मैं सिंध की बात करता हूँ कि सिंध में हम जो है उस जो वफाकी गवर्नमेंट का निसाब है हम उसको नहीं मानते, ये बिल्कुल ये उनका अपना तैयार किया हुआ निसाब है। इसी हवाले से पीएमसी और एमडी कैट जो है ये पॉलिसी बिल्कुल इस्लामाबाद की बनाई हुई पॉलिसी है। इस पॉलिसी के नतीजे में वहाँ के जो तलबा हैं वो मुतासिर हुए हैं, जबकि बलूचिस्तान में एजुकेशन मिनिस्टर है, बलूचिस्तान में पॉलिसी होनी चाहिए, एजुकेशन की पॉलिसी होनी चाहिए, उस पॉलिसी के तहत उन जो है तलबा से जो है एग्ज़ाम लेने चाहिए, लेकिन नहीं, वो इस्लामाबाद से उन्होंने जो है वो निसाब दिया, उसके तहत जो है वो उनका एग्ज़ाम लिया गया, जिसमें जो है वो ज़ाहिर है कि इंटरनेट की सहूलत पूरे मुल्क में नहीं है, तो बलूचिस्तान में कहाँ होगी। उसकी वजह से ये मुतासिर हुए हैं। उस पर तलबा ने जो है एहतजाज किया, उस एहतजाज का नतीजा ये है कि तलबा से माफ़ी मांगनी चाहिए थी, उनको जो है लाठी चार्ज किया, आंसू गैस की शेलिंग की, उनको गिरफ्तार किया गया। ये जुल्म और ज़्यादती है इस्लामाबाद की, ये ज़्यादा अरसे नहीं चलेगी। उन्हें ये होश के नाखून लेने चाहिए कि अब जो है ये 80s की दिहाई नहीं है, ना ही 90s की दिहाई है। अब इस मुल्क में बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है, उस पर नज़र रखें, उस पर जो है ध्यान दें। तलबा को जो है फौरी तौर पर रिहा किया जाए, हमारा मुतालबा है, कम्युनिस्ट पार्टी का मुतालबा है कि तलबा को रिहा करके और एजुकेशन मिनिस्टर बलूचिस्तान उनसे माफ़ी मांगे और दोबारा ऐलान करे कि हम इनके एग्ज़ाम लेंगे, और जो भी बच्चे मेरिट पर आएंगे उनको जो है एडमिशन मिलना चाहिए। मेहरबानी। तो चीफ शहबा, अस्सलाम वालेकुम, मैं इम्तियाज़ बलूच, बलूचिस्तान एक्शन कमेटी और नेज़िंग कमेटी मेंबर। मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान के अगर हम तालीमी मसाइल को देखें, तालीमी नहीं बल्कि बुनियादी मसाइल को देखें, हमें बहुत से मसाइल मिलने को आते हैं। जैसे कि हम सबको मालूम है कि बलूचिस्तान वसाइली लिहाज से सबसे मालामाल, रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा, लेकिन तालीमी अगर सूरत को देखें तो मौजूदा दौर के तकाज़े को पूरा करते हुए नज़र नहीं आता। लेकिन बलूचिस्तान के तलबा जो कुछ अरसे पहले PMC की जानिब से जो टेस्ट लिए गए, तो वो टेस्ट ऑनलाइन टेस्ट ही गैर मुस्तकम थे। हम सब जानते हैं कि बलूचिस्तान के तलबा जो हैं वो इंतहाई आप कहते हैं कस्ता हाली में तालीम हासिल करते हैं। जो ऑनलाइन टेस्ट लिए गए वो उनके सबसे बड़ा मसाइल तो ये था कि वो तलबा जिन्होंने टेस्ट सबमिट किए उनके टेस्ट सबमिट नहीं हो पाए, मतलब कि वो ऑनलाइन टेस्ट सिस्टम ही गैर मुस्तकम था। और बहुत से तलबा जिन्होंने टेस्ट में अपीयर नहीं हुए उनको फेलियर के रिज़ल्ट दे दिए। जब तलबा ने 8 सितंबर को इस आप कह सकते हैं कि बेज़ाब्तियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया कोयटा में, तो उनके खिलाफ लाठीचार्ज की गई, हमारे तलबा पर हाथ उठाए गए, हमारी बहनों पर हाथ उठाए गए और बहुत से तलबा को ज़िंदानों में डाला गया। जब जो हुकूमत की जानिब से इस मसले को बिल्कुल ही जो है ना पीछे धकेला जा रहा है, और हमारे तलबा ने जब दोबारा पुरअमन एहतजाज का मुजाहरा किया, कल की बात अगर हम करें तो तलबा ने बहुत सी तादाद में कोयटा में हमारे साथियों ने एहतजाजी मुजाहरा किया, तो उनके साथ गवर्नर साहब की भी बात हुई और बहुत से एक MP साहब भी आए, लेकिन उन्होंने इस मसले को सीरियसली नहीं लिया। तो सारे मसाइल हल हो गए थे। उन लोगों ने बोला कि हम तुम्हारे जो डिमांड्स हैं वो आपको जो है मतलब जल्द अज जल्द पूरे किए जाएंगे, हम PMC के साथ रब्ता करेंगे। लेकिन कल रात 1 बजे हमारे साथियों पर हमला हुआ, हमारे साथियों को जो है गिरफ़्तार किया गया, 100 से ज़ायद तलबा को जो है गिरफ़्तार किया गया था। तो मेरा सबसे पहला अर्ज़ ये है
کہ سب سے پہلے جو اسٹوڈنٹس کی ریکوائرمنٹ ہم سب سے پہلے بلوچستان کے ایجوکیشن سسٹم کو دیکھیں اور اس کے مطابق جو ہے پی ایم سی کو ہدایت دیں کہ وہ اس ایجوکیشن آپ کہہ سکتے ہیں اسٹیبلٹی کے مطابق وہ ریکوائرمنٹس کریٹ کرے. کیونکہ جو طلبہ بلوچستان کے پتہ نہیں کن کن حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے کن صورتحال کا سامنا کرتے ہوئے کوئٹہ کا شہر کرتے ہیں. کوئٹہ کا شہر جو ہے بلوچستان کے طلبہ کے لیے شمع کی مانند ہے. پتہ نہیں کن کن ان کی ماؤں نے پتہ نہیں کیا کیا خواب دیکھے ہوتے ہیں ان کے لیے. تو جو 65% جو رکھی گئی ہے, میں کہتا ہوں کہ بلوچستان کے طلبہ کے لیے 50% کر دی جائے. بلوچستان کے نہیں بلکہ پورے پاکستان میں جو بے ضابطگیاں ہو رہی ہے پی ایم سی کی جانب سے, ان کو جلد حل کیے جائیں. میرا حکومت سے یہی درخواست ہے. یہ بھائی جو مرچی مظاہرہ بہنگی شی بابتا میں گلے چاروں کا نا تو 6 میسیج دے 6 کچھ. شکریہ ماں چارنگ کے شکریہ. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 17 دنوں سے جو طلبہ کی جو کوئٹہ میں طلبہ جو تحریک ہے پی ایم سی کے خلاف, جو وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس تھے میڈیکل اسٹوڈنٹس کے ان کو فیل کر دیا گیا. اگر ہم دیکھیں بنیادی طور پر جو ان کے مطالبات ہیں وہ یہ ہیں کہ جو بلوچستان میں مطلب جو محرومیاں باقی جگہوں سے زیادہ ہے, لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ایسے بھی علاقے ہیں جہاں پہ انٹرنیٹ کا کوئی سہولت ہی نہیں ہے. اس کے باوجود طلبہ سے جو ہے نا آن لائن انٹری ٹیسٹ لیا گیا ہے. اس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ بدقسمتی سے جو پاکستان کے حکمران ہیں یہاں پہ بنیاد سے ہی فرسودہ نظام تعلیم چلا آ رہا ہے. یہاں کوئی جو ہے نا جدید ٹیکنیکل جو تعلیمی نظام یہاں پہ وجود ہی نہیں لا پائے. جو ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے جتنے بھی ظلم ہیں طلبہ کے اوپر, یہ طلبہ جو ہے نا صرف بلوچستان کے طلبہ پر نہیں بلکہ سندھ کے طلبہ بلکہ اس کے پورے پاکستان کے طلبہ اس ظلم کے خلاف جو ہے نا اکٹھے ہو کر پورے ملک گیر احتجاج کا جو ہے نا اعلان کیا گیا ہے, جس میں کراچی میں پچھلے 3 دنوں سے احتجاجیں چل رہی ہیں طلبہ کے لیے. اور باقی کراچی اور باقی لاہور اور اسلام آباد میں بھی احتجاجیں ہماری چلی ہیں. تو ہم یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ جو طلبہ ہیں ان کی جرت اور ان کے مضبوط جدوجہد کو ہم سخت سلام پیش کرتے ہیں. اور پروگریسو یوتھ الائنس کی جانب سے ہم ان کی تمام مطالبات کی پرزور حمایت کرتے ہیں. یہ جو مرچی مظاہرہ بہنگی ہمیں کوئٹہ حوالہ چے کہ اسٹوڈنٹانی گنا زیادتی بھی تھا تو 6 کچھ ہے. یہ اسٹوڈنٹ ہوتا ہوتی حق کے واسطہ وچتا تھا کہ ہمیں بی ایم سی آن لائن ٹیسٹ چلے گا ہوتا آیا گوڑا یہ آن لائن ٹیسٹ کے خلاف کوئٹہ آیا دھرنا داتا کہ آن لائن ٹیسٹ ہم نہ منو. اچھا آن لائن ٹیسٹ ہمارا ٹیسٹنگ کی ہوتا بلوچستان تو یہ فیسلٹی موجود نہیں ہے. طلبہ ہے نا یہ فیسلٹی نہیں ہے کہ آن لائن ٹیسٹ ایکسیپٹ کرنا ٹیسٹ بھی دیا یہ ہمارا مردم داد کرنا کہ ان کا لیپ ٹاپ ہستے ہیں ہمارا شاریہ چے یہ ٹیسٹ باہر آیا ہوتی آواز چیز کرنا. لیکن یہ چیزیں ایکسیپٹ کرنے کا نا اسٹوڈنٹ ماتن کی طلبہ لیپ ٹاپ پہ یوز کرنے کا نہ جانا نیٹ یوز کرنے کا نہ جانا ہمارے ٹیسٹ نہ مننا. تو ہمیشہ ہو جائے چاہیے طلبہ کوئٹہ احتجاج کرتا احتجاج ہو جائے پولیس اسٹیشن گرفتار کرتا بڑھتا زندان بند کرتا. تو ہمیشہ خلاف تو طلبہ ہمارے افطاری کا بگڑتا کہ مرچی سراپا احتجاج کے میں حق مارا برسی پی ایم سی ٹیسٹ ہم نہ مننا معاشرہ ریجیکٹ کرتا ہمارے خلاف وجتا تو میں چی ہمیشہ ریکویسٹ کروں پی ایم سی کہ بہتے ہیں یہ ٹیسٹ دوبارہ بھی گئی تھے. ناظرین یہ ابھی ہم کراچی پریس کلب کے سامنے کھڑے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہاں کوئٹہ کے اندر جو بلوچ اسٹوڈنٹ ہیں یا جو دیگر اسٹوڈنٹ کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کے خلاف آج یہ کراچی پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ ہو رہا ہے. اور ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو آن لائن کا جو ایگزام کا جو طریقہ ہوتا ہے وہ بالکل غلط ہوتا ہے, کیونکہ وہاں پہ تو نیٹ کی تو سہولت ہی نہیں ہے. تو ان کو پراپر طریقے سے صحیح طریقے سے ان کا جو ہے دوبارہ انٹرویو لیے جائیں, ان کے ٹیسٹ لیے جائیں, ان کے ایگزام لیے جائیں, اور جو اسٹوڈنٹ گرفتار کیے گئے ان سب کو رہا کیا جائے. یہی ان کا مطالبہ ہے. اکبر قبول کیمرہ مین ساجد علی کے ساتھ کراچی پریس کلب.